साथ नोची गई थी कि शहादत तक फिर बीवी के कानों से खून रुका नहीं मेरी मजलूमा के कानों से। शिविर तमाचे मारता रहा, खून बहता रहा, बीवी रहती थी शिविर तमाचे मारता था। जज़ाकल्लाह, अपने गिरियों करो बराबर। शिविर तमाचे मारता रहा, बीवी के कानों से खून बहता रहा, कुर्ता खून में रंगीन हो गया। हाय कानों के खून से है कुर्ता भरा, हाय तुझको कफन भी नहीं मिल सका, भरा तेरा कुर्ता कफन बन गया, भरा तेरा कुर्ता कफन बन गया। हाय तू जो रोई तमाचों की आई जला। हाय कानों के खून से कुर्ता भरा, हाय तुझको कफन भी नहीं मिल सका। भरा तेरा कुर्ता कफन बन गया। देखो ये ताबूत वो है मौला हसन का जिस ताबूत के ऊपर तीर लगे थे। आज 28 सफर है, पुरसा दो मौला हसन को भी सकीना का, उनकी भतीजी का। ताबूत पे तीर लगे थे, 2 जनाजे ऐसे हैं, एक जनाजे पर तीर थे और एक जनाजा तीरों पर था। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। मौला सैयद सज्जाद सकीना बीबी को देखते करबला का रुख करते, कहते अजब मजलूमियत है मेरे बाबा की और मेरी बहन की, ऐसी बिछड़ी के फिर बाप से ना मिले। ऐसी बिछड़ी के फिर बाप से ना मिले, छुटके बाबा से जिंदा की कैदी बनी। हाय ये बात सज्जाद को खा गई। मौला अपनी बहन सकीना से कहते करबला का रुख करके मौला हुसैन की तरफ रुख करके कहते हाय हाय तीरों से उनका कफन बन गया, खूब भरा तेरा कुर्ता कफन बन गया, हाय जिंदान तेरा वतन बन गया, खूब भरा तेरा कुर्ता कफन बन गया, भरा तेरा कुर्ता कफन बन गया। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। अपने भाई आकिब रज़वी साहब की मंजूरी के लिए यहाँ पर उनके बताए हुए एक रिवायत पढ़ रहा हूँ, मेरा वसीला बने आने का। सुनिएगा, अभी मैंने जिस जिंदान का जिक्र किया था, जिस कैद खाने का, किबला आपकी तारीफ चाहूंगा मौलाना साहब, जिस जिंदान में छत नहीं थी, कैद खाने में एक वो कैद खाना था जिसकी छत नहीं थी, रात को ओस पड़ती थी, दिन में धूप पड़ती थी, शाम होते ही परिंदों की तरफ नजर जाती थी सकीना बीबी की, भैया परिंदे कहाँ जाते हैं? शाम होते ही कहा अपने घरों को चले जाते हैं। कहा भैया कभी हम भी अपने घरों को जाएंगे, भैया कभी हम भी अपने घर को जाएंगे। सुनो नवारो, यही वो जिंदान था। अपने देखना शिमर मलाउन लानती कितना शकी था, शिमर पर लानत, सुनो अहले बैत के हर दुश्मन पर लानत। सुनो बीबी सकीना पर क्या जुल्म ढाए गए इस कैद खाने में, जब अभी अहले हरम आए नहीं थे। अहले हरम के आने से पहले शिमर इस जिंदान में आया। उस मलौन ने जिंदान के तमाम पत्थरों को निकालकर बाहर फेंकना शुरू किया। यजीद की फौज के एक सिपाही ने कहा, ऐ शिमर क्या बात है, आज तुझे अहले हरम पे तरस आ गया, तेरा दिल नरम हो गया? कहा क्यों? कहा रास्ते भर तू अली की बेटियों को सताता आया है, सईद सज्जाद को घोड़े पर सता हुआ आया है, हुसैन की मजलूमा यतीमा को तो तमाचे मारता हुआ आया है।
تجھے پتا ہے کہ اہل حرم یہی آنے والے ہیں، ان کے آرام کے لیے تو زندان سے پتھروں کو ہٹا کر باہر پھینک رہا ہے تاکہ وہ آرام سے رہ سکے. کہاں نہیں. سنو عزیزانو، تمہارے خدا کی قسم جب تک زندہ رہو گے، جب تک جہاں تک زندہ رہو گے، اس مصائب کو یاد کیے بغیر، روئے بغیر تم اس مصائب پر نہیں رہ سکتے. کتنا شکی تھا وہ شمر ملعون، کہتا ہے نہیں مجھے ہرگز ترس نہیں آیا. کافر زندان سے پتھروں کو کیوں باہر پھینک رہا ہے؟ کہا کہ میں زندان سے پتھروں کو اس لیے باہر پھینک رہا ہوں، میں نے سنا ہے حسین کی جو 4 سال کی بیٹی ہے نا، جس کو میں نے راستے پر سونے نہیں دیا، وہ حسین پر سونے کی، حسین کے سینے پر سونے کی عادت تھی. راستے بھر میں نے اس کو تماچے مار مار کر جگاتا ہوا آیا ہوں. جب وہ روتی تھی میں تماچے مارتا تھا. میں نہیں چاہتا وہ اس زندان میں آ کر نیند سے نڈھال ہو کر ان پتھروں کو اپنا تکیہ بنا کر آرام سے سو جائے. جزاک اللہ، جزاک اللہ. دنیا کی روایت ہے کہ بچوں کو پیار کیا جاتا ہے، یتیموں کے سر پر ہاتھ رکھا جاتا ہے، اور گھر کے بڑے آ کر خاص طور پر بیٹیوں کو بڑا احساس ہوتا ہے باپ کے مر جانے کا. بیٹیوں کے سر پر ہاتھ رکھ کر کہا جاتا ہے کہ بیٹا تمہارے بابا دنیا سے چلے گئے تو غم مت کرنا، ہم ہیں، ہم بھائی ہیں، ہم چاچا ہیں، ماما ہیں، ہم ہیں. خدا پردیس میں کسی بچی کا ایسا مقدر نہ کرے کہ حسین کی بچی پردیس میں جب یتیم ہوئی، سر پہ ہاتھ رکھنے والے لوگ ہاتھ نہ تھے، تماچے مارنے والے شمر کے ہاتھ تھے. سکینہ بیوی روتی، شمر تماچے مارتا، کہا میں حسین کی یتیمہ ہوں. شمر تماچے. جزاک اللہ. شہزادی آپ سب سے راضی ہو، جتنے زدان ہوں میں آپ سب سے راضی ہو. آئندہ بس اس بات کا خیال رکھنا. میری دعا ہے وہ عزادار جن کی وجہ سے ماتم نہیں ہو پایا تھا، آج گریہ ہو گیا ہے. مولا سب کی عبادت کو قبول کرے، مولا سب کی غلطیوں کو معاف کرے. عزاداروں گریہ کر لینا. میں بڑی بات پڑھنے والا ہوں. دنیا کی روایت ہے نا مولانا وقار صاحب کہ جب کوئی یتیم آپ کے سامنے آ جائے تو اپنے بچوں کو پیار نہیں کیا جاتا. چھوٹی سی بچی رو رہی ہے، سکینہ بیوی کا صدقہ ہے، جب تم سے راضی ہوگی جو چھوٹے بچے روتے ہیں نا. یہ چھوٹی بچی کھڑی ہے، ذاکرہ بھی ہے. مولا اس کے علم میں اضافہ فرمائے، اس کی معرفت میں اضافہ فرمائے. تمہارے بچوں کو مولا سلامت رکھے. کیا کہ کسی یتیم کے سامنے اپنے بچوں کو پیار مت کرنا. کیوں؟ اس بچے کو احساس ہوگا. قربان جاؤ اس وقت پر جب یزید ملعون لعنتی تخت پر بیٹھا تھا اور اپنی بیٹی کو پیار کر رہا تھا، سامنے حسین کی یتیمہ کھڑی تھی. بیوی سے مانگا ہی کچھ نہیں، اور کچھ نہیں مانگا میں نے بیوی سے، اور بیوی بس اپنا ذاکر بنا دے، ذاکر بیوی سکینہ کہلاؤں. اپنا غم مجھے عطا کر دے، میں لوگوں تک آپ کے غم کو پہنچا سکتا. عزیزانو یہ غم مانگا ہے، مانگ لو بیوی سے غم. یزید اپنی بچی کو پیار کر رہا ہے، حسین کی یتیمہ سامنے کھڑی ہے اور وہ اپنی بچی کو پیار کیے جا رہا ہے. پھر غرور سے کہتا ہے اے بنت حسین، میں نے سنا ہے تمہارا بابا بھی تم سے بہت محبت کرتا تھا. اللہ اکبر. میری سکینہ بیوی کہتی ہے اے ظالم، اے یزید ملعون، تجھے کیا پتا میرا بابا مجھ سے کتنی محبت کرتا، کتنی محبت. روز نماز فجر کے بعد میرے بابا مجھے اپنی گود میں بٹھا کر اپنے ہاتھوں سے تازہ خورمے کھلاتے تھے. یزید کہتا اچھا پھر تو کئی دن کی بھوکی ہو، تمہیں تازے خورمے ملے، کیا کھاؤ گی؟ بیوی نے فوراً سید سجاد مولا کی طرف نگاہ کی، بھیا کیا حکم ہے؟ مولا سید سجاد نے آنکھوں کے اشارے سے کہا بہن ہاں کہہ دے، یہ بھی ہمارا ایک امتحان ہے. بیوی نے کہا کھاؤں گی. یزید نے ایک تشت منگایا. تشت کے اوپر ایک رومال ڈھکا ہوا تھا، تشت کے اوپر ایک اس طرح رومال ڈھکا ہوا تھا، تشت ڈھکا ہوا تھا رومال سے. بیوی کے سامنے تشت پیش کیا گیا. بیوی نے رومال ہٹا کر ایک چیخ ماری، کہا یزید تو کہتا تھا اس میں تازہ خون ہوں گے، ارے اس میں تو میرے بابا کا کٹا ہوا سر.
कहता है, यजीद ने वो सर उठाकर अपने पास रखा, बबूल की छड़ी से मौला हुसैन के दांतों पर वो छड़ी मारकर बेहुरमती करता था। बीवी तलब को कहती है, यजीद तूने पानी नहीं देना ना सही, खाना नहीं देना ना सही, अरे मुझे तमाचे मार ले मगर मेरे बाबा के सर के साथ की बेहुरमती न कर। ये मेरे बाबा का सर मुझे दे दे, मेरे बाबा का सर मुझे दे दे, मेरे बाबा का सर मुझे दे दे। यजीद ने कहा नहीं, आज तुम्हारी और तुम्हारे बाबा की मोहब्बत का इम्तिहान है। अगर ये तुम्हारे बाबा को तुमसे इतनी मोहब्बत है तो अपने बाबा के सर से कह के उठ के तेरी आगोश में आ जाए। बस मेरी शहजादी ने अपने दामन को अपने हाथों को फैलाकर एक सदा बुलंद की, बाबा ये यजीद हमारी मोहब्बत का इम्तिहान लेना चाहता है। बाबा ऐ मेरे बाबा के सर मेरी आगोश में आ जाओ, ऐ मेरे बाबा के सर मेरी आगोश में आ जाओ, मेरी आगोश में आ जाओ मेरे बाबा के सर। मौला हुसैन का सर बहुक्म खुदा बाइजाज़े इमामत उठकर जब बीबी की गोद में आया, बस हज़ारों अपने कलेजे पे हाथ रखकर ये बैन सुनना। बीबी की 3 बैन के बाद शहादत हो गई थी। मौला मुझे हिम्मत दे पढ़ने की, आपको हिम्मत दे सुनने की। लंबी उम्र तक मौला का जिक्र करते रहो जब तक शहजादी चाहे। अपने बाबा का सर इस तरह से गोद में लिया शहजादी ने, अपने बाबा के मुंह पे मुंह को रखा, अपने बाबा के सिर को बोसा दिया और फिर बीवी ने बयान करना शुरू किया, मेरे बाबा, मेरे प्यारे बाबा, मेरे अल्लाह रासी बाबा, बाबा बाबा बाबा, आपने जो मुझे तोहफे में बालियां दी थी बाबा, वो शाम गरीबा में नहीं छीन कर ले गए। हो गई मजलिस, हो गया गिरिया, बीबी तुमसे राजी हो। अज़दारों पहले बैन है, ये तो पहला बैन है, कलेजा संभालो अभी अपना। दूसरा बैन बीबी कहती है, बाबा बाबा जानते हैं मेरे रुखसारों की रंगत करबला से लेकर शाम तक क्यों तब्दील होती रही। पापा जब जब मैं रोती थी आपका कातिल शिमर करबला से लेकर शाम तक मुझे तमाचे मारता था। इमाम ज़मान आपसे राजी हो, इमाम के जुमले ज़ियारत नाइया में मेरा सलाम हो मेरी उस जद्दे मज़लूमा पर कि जिसके रुखसारों की रंगत करबला से लेकर शाम तक तब्दील होती रही। आखिरी बैन जिसके बाद शहजादी की शहादत हो गई। आखिरी बैन शहजादी ने शहादत से पहले किया है। हौसला करके सुनना औलाद वालों, तुम्हारी औलाद पर कभी ये वक्त ना आए। कहा, बाबा बाबा कभी आपने कोई ऐसी बच्ची देखी है कि जिसकी उम्र 4 साल हो, 4 साल की उम्र में ही उस पर इतने सितम ढा दिए गए हो कि उसके सर के बाल सफेद, और ऐसे बाबा के मुंह पे मुंह में रखा। रोती रही मेरी शहजादी। बीवी मेरा बाप ने आकर उठाया, सकीना उठो। सकीना रोती रही, सकीना उठ जाओ बेटा। सकीना रोती रही, मेरी शहजादी बहुत रो चुकी, सकीना उठ जाओ, नहीं उठी। जब बीबी की आवाज बंद हो गई तो मेरी शहजादी मेरा बाप घबरा गई। तमाम बीबियां घबराई। सैयद सज्जाद मौला आए, नब्ज देखी, बस रोते रोते हुए कहा, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अम्मा सकीना दुनिया में ना रही। मौला इमाम मोहम्मद बाकर बाजार जिंदान से बाहर आकर कहते, शाम वालों, मेरी फूफी अम्मा शहीद हो गई है, किसी ने जनाजे में शिरकत करनी है तो आ जाए। ये अंदाज था जनाब नासिर अब्बास शहीद का, मौला उसको जिंदगी तो मौला उनको बुलंद दर्जात अता फरमाए। कहा कि शाम वालों, जिसने मेरी फूफी अम्मा के जनाजे में शिरकत करनी है आ जाए। अज़दारों शाम वाला तो कोई ना आया। उधर करबला में कब्र अब्बास में ज़लज़ला तारी हुआ, उधर से मौला अब्बास चले, इधर से मौला हुसैन
انتظار کرتا رہا کوئی پرسے کے لیے آئے. شام کا میرا مولا جب دیکھا کوئی نہ آیا, ہتھکڑیوں بیڑیوں والے ہاتھوں سے بولا آئے. شام والوں سے مخاطب ہو کر کہا, شام والوں میری بہن چلی گئی, میری بہن شہید ہو گئی, تم نے اس کا بھی پرسہ نہ دیا. ویسے ہی ہمارے ساتھ برا سلوک کیا, چلو کیا, ہمارے گھر کا پرسہ نہ دیا, چلو صحیح, آج میری بہن شہید ہو گئی ہے. ارے کم سے کم کوئی یہ تو بتا دے کہ اس پردیس میں ہم غریبوں کا قبرستان کہاں ہے. جزاک اللہ, جزاک اللہ. تجھ کو زندہ میں بابا کا سر جو ملا, تجھ کو زندہ میں بابا کا سر جو ملا, تو نے بابا کے منہ پہ جو منہ کو رکھا, اتنا روئی اتنا روئی اتنا روئی کہ زندہ لرزنے لگا. روتے روتے ہی آئی ہے تجھ کو قضا, خوب بھرا تیرا کرتا بن بھر گیا, ہائے زندان تیرا وطن بھر گیا, خوب بھرا تیرا کرتا بن بھر گیا. ہائے فرحان مظہر عجب وقت تھا, وہ وقت یاد کرو. ہائے فرحان مظہر عجب وقت تھا, اس یتیمہ کا جس دم جنازہ اٹھا. بیویوں میں بپا ایک کوہرام تھا, ارے سب نے قبر سکینہ پہ ماتم کیا. خوب راتے توفیقات میں اضافہ فرمائے. شہید کفیل صاحب مولا بلند کے درجاتوں کا فرمائے. آخری بیت سننا آپ سے اجازت چاہوں گا. انشاءاللہ مصر شام میں ابھی اس کے بعد جاتے ہی پڑھنا ہے, جو فرمائش لگے کوشش کروں گا وہاں پوری کر سکوں. اللہ بس یہ سننا تھا. مولا سید سجاد نے دیکھا کہ جب کوئی نہ آیا, زندان کے اندر ایک قبر بنائی گئی. اللہ رو گریہ کر لینا. آخری جمعہ اصلاح تمہارے حوالے کر رہا ہوں. شہزادی کو کیسے تم منہ پہ ماتم کرو, سر پہ ماتم کرو, گریہ کرو, جیسے چاہو بی بی کو راضی کرو, مگر راضی ضرور کرنا. اپنی آواز شام والی بی بی تک پہنچانا, اس لیے کہ بی بی 3 سال ہو گئے ہم شام نہیں آ پا رہے ہیں. نہ جانے کتنے لوگ کتنے سالوں سے شام نہیں گئے ہیں. بی بی بس اپنے پرسے کو اپنے مولا غازی عباس کے صدقے, اپنے چچا غازی عباس کے صدقے اس ہوا کو حکم دیجیے ہمارے پرسے کو امامیہ کالونی لاہور سے آج 28 صفر 20 دسمبر 2014 کو جو گریہ ہم کر رہے ہیں, بی بی اس گریہ کو اپنی شام کے دربار میں بلا لے پرسے کے لیے. اللہ سید سجاد مولا نے جب قبر بنائی ہے, مولا سید سجاد کہتے ہیں جب میں اپنی بہن کو قبر میں لٹانے لگا, قبر میں اتارنا چاہ رہا تھا, میں نے دیکھا قبر کے اندر سے 2 ہاتھ برآمد ہوئے. کہتے ہیں سید سجاد بیٹا میری سکینہ میرے سینے پر دے دے, کہ میرے آدمی کونی صاحب منصور کی سنگت اندر آ جائے, وہ پرسہ دیں گے اپنی روایت کی طرح. آج بابا کونی شاہ اس میں موجود ہے, بابا حسن عباس کاظمی اس پرسے میں موجود ہے, وہ پرسہ دے. ساری
संगत उनकी और फिर मस्तूरात उतरेंगी, छोड़ कर न जाना जनाजा, बीबियां उतरेंगी, पुरसा देंगी और फिर ताबूत बाहर जाएगा। या हसन, या हसन, या हसन, या हसन, या हसन, या पर तीर है चलाए, क्यों मुझतबा की मैयत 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 पर तीर है चलाए, किस जुर्म में अली के बेटों पे जुल्म ढाए, किस जुर्म में अली के बेटों पे जुल्म ढाए, क्यों मुझतबा की मैयत पर तीर है चलाए, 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 किस जुर्म में अली के बेटों पे जुल्म ढाए, किस जुर्म में अली मर जाती कर हसन के नाना के पास जुर्म, मर जाती कर हसन के जाना था क्या कि
किसी का वो कोई हमें बताए चाहता था क्या किसी का वो कोई हमें बताए जो मुस्तफा की मैया वो पर तेर है चलाए वो पर तेर है चलाए जो मुस्तफा की मैया वो पर तेर है चलाए किस जुर्म में अली के वो बेटों पे जुल्म डाले किस जुर्म में अली के वो बेटों पे जुल्म डाले जो मुस्तफा की मैया वो पर तेर है चलाए जो मुस्तफा की मैया वो पर तेर है चलाए नाना के पास सुरवर वो मर जाती तरह बन के चाहता था क्या किसी का वो कोई हमें बताए चाहता था क्या किसी का वो कोई हमें बताए जो मुस्तफा की मैया वो पर तेर है भाईजान इधर सामने देखा नहीं जनाजा वो कोई भी हमने ऐसा देखा नहीं जनाजा वो कोई भी हमने ऐसा भाई इधर भी करना वो देखो छोटे शॉट ये इधर सामने जब आओगे वापस लेके यार व्यू बना आया व्यू बना बाहर तक बना लो बाहर जो होगी ना कमरे किस पासे जावा मेरा घर जलाया लुटिया दी दावा रो के देना जो हल्के से दूर है जो हल्के से दूर है अपने सर को जरूर मैं कम किस पासे जावा मेरा किस पासे जावा चुम चुम के टुकड़े कर जहरा जाई चुम चुम के टुकड़े खाने चले गए हसन जाने बे आदत न आखिया गाते बेचे आ गए मेरा घर जलाया लुटिया रे दामा रो के जाना किस पासे मोला
फैसल को जनाब सज्जाद मौलाना को गुस्सा देना है 95 हिजरी 95 हिजरी मदीना मोहम्मद मदीना मोहम्मद मेरा ज़हरा और कबूल करें मेरे भाई वसीम बलोच का कि जिसने मुझे ये नस्ल तैयार की दी थी मसाइल के लिए मैंने कहा था ये कलाम पढ़ना चाहता हूँ और उसके लिए उनके इल्म में इजाफा फरमाए 95 हिजरी मदीना मोहम्मद वेड़ा ज़हरा दे मैयत सज्जाद मज़मून दी जेड़े वेले मेरा पंजवा इमाम बाबे को कफन पवाई सुनकर इमाम मोहम्मद बाकर बाबे दी मैयत दे करीब आए बाबे दी कफन दे बंद खोले इमाम दी नजर पईए ते बाबे दी अखां बंद है ता अखां विचों भी रत जारी ओ वेले इमाम मोहम्मद बाकर बाबे दी पेशानी को बोसा दे के आदे बाबा मैयत ता हिकरत न रो मता धिया मर वजरी मेरे इमाम सज्जाद की मैयत विचों आज़ाई तू जो आहदे कफन दे विचों मरो ये को बात बाजार भूलदा कफन दे पीछे नारो मैं को बाटे बाजार कफन दे पीछे नारो मैं को बाटे बाजार बोले बोले तुझे दे कफन दे पीछे नारो मैं को बाटे बाजार बोले तुझे दे कफन दे पीछे नारो मैं को बाटे साइड तो जो Thank you.